अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज मुबारक के साथ आज मैं कुछ आपको ऐसे चेहरे दिखाऊंगा जिसमें आपको पता चलेगा कि आज भी हमारी आवाम बेवकूफ़ है, कल भी बेवकूफ़ थी और क्यों, क्या वजह कि आज तक हम जहालत से नहीं निकल सके। शहबाज शरीफ जो आजकल वज़ीर आज़म है, उसके जो बड़े भाई है नवाज शरीफ, उसने जरदारी की ज़ुबान कटवा दी थी। मेरा 10-11 साल जरदारी कैद में रहा। फिर चौधरी शुजात की अगर आप बात कर लें तो उस के वालिद जो थे चौधरी शुजात के, चौधरी ज़हूर इलाही, उसने ज़ियाउल हक से वो कलम मांगा था जिससे ज़ियाउल हक ने भुट्टो के फांसी के जो फांसी का परवाना था उस पर दस्तखत किए थे या जो भी ऑर्डर जारी किए थे। अब आप देखें कि ये जितने भी लोग आज गवर्नमेंट में बैठे हुए हैं, 13 पार्टियां, इनके जो आपस में रिश्ते हैं, इनका जो भी तल्लक है, वो भी आप सबके इल्म में है। इस पे हमने काफ़ी प्रोग्राम भी किए। आज ये सब इकट्ठे हो गए, सब इकट्ठे होकर मुल्क को लूट रही है। पहले अकेले अकेले ने लूटा, फिर सब अब मिल गए हैं चोर और सब मुल्क को लूट रही है। आप देख लें कहीं पे जब बेनज़ीर थी, नवाज शरीफ के कारनामे आप सबके सामने हैं, जरदारी के कारनामे आप सबके सामने हैं। एक दूसरे पर ऐसे ऐसे इल्ज़ाम लगाते थे और फिर ये इकट्ठे भी हो गए। वजह क्या है? फिर आपने देखा कि वो जो बरसी मनाई जाती, वहाँ नून लीग के लोग भी जाने शुरू हो गए, क्योंकि इनको अपनी मौत सबको नज़र आ रही थी, सियासी मौत भी, और इन्हें सजाएं भी होनी थी। और इमरान खान अकेला था और इमरान खान के मुखालफिन तमाम के तमाम इकट्ठे हो गए। और ये भी मैं आपको बता दूं कि इन्होंने और लोगों को भी शामिल किया, जिसमें जनरल बाजवा भी था। जनरल बाजवा वो वाहिद बंदा है जिसकी हाजिर ड्यूटी में उसके जो सासे थे वो मीडिया के ऊपर आए। उससे पहले जितने भी जनरल गए यहाँ से, आपके इल्म में है, वो जैसे जैसे जाते रहे, बाद में पता चलता रहा फलां जगह उसने एक जजीरा खरीदा हुआ है, किसी का पता चलता रहा कि इतने कनाल जगह, इतने मरबे जगह उसको मिली है, किसी का कुछ पता चलता रहा। ये सारे इस वक्त मीडिया पे आपको मिल जाते हैं। 12 दफ़ा मैं भी इस पर जिक्र कर चुका हूँ। मगर जनरल बाजवा के मतलब पता चलने के बावजूद कोई उसको पूछ ना सका। मुशर्रफ का भी आपको इल्म में है, दुबई में भी फ्लैट हैं उसके, और भी जायदाद होगी मुख्तलिफ जगह पे। वो आप अगर देखना चाहें तो मीडिया में जाके देख सकते हैं, लोग उस पर बताते रहते हैं, मैं भी बताता रहता हूँ। अब ये जितना गैंग है, ये कोई मामूली गैंग नहीं है, बहुत बड़ा ये एक माफिया है। इसमें अदारों के लोग भी शामिल हैं, सियासी लोग भी शामिल हैं और वडेरे भी शामिल हैं, और भी लोग जो पावरफुल हैं वो इसमें शामिल हैं। और इन्होंने तहिया किया हुआ है कि गरीब आवाम को होश नहीं आने देनी। और आप देख लें कि हमारी आवाम है, उसको आज तक ये होश ही नहीं आई। उनको समझ ही नहीं आई कि हमने कैसे ज़िंदगी गुजारनी है, किस तरह हमारा कोई मेडिकल का सिलसिला चलना है। अगर एक गवर्नमेंट आगे कोई सहूलत पैदा करने की कोशिश भी करती है तो जो दूसरी गवर्नमेंट आती है वो फौरी तौर पर उसे ख़त्म कर देती है। ये जो सेहत कार्ड है, ये ऑडियो भी सामने आ गई जो मरीम नवाज की थी, मगर उस पर भी हमारी कौम जो है आज भी 10-20% लोग उसके साथ हैं। क्या वजह इसकी? कभी आपने इस चीज़ का गौर किया? इनकी रोज़ाना ऑडियो लीक होती रहती है, कभी जैली, कभी असली, कभी कुछ, मगर हमारी कौम पे कोई असर नहीं होता। हमारे लोग आज भी, आप देख लें सोशल मीडिया पे ऐसे लोग भी हैं, प्रोग्राम कर रहे हैं जो गलत को
ٹھیک اور ٹھیک کو غلط کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ یہ پاکستان کے اصل دشمن ہے۔ جب تک آپ عوام کو سچ نہیں بتاتے، عوام کے علم میں سچ نہیں آتا اور خود ہی فیصلے کرتے، خود ہی گورنمنٹ بناتے ہیں، خود ہی سب کچھ کرتے ہیں، خود ہی چلاتے ہیں، نام جمہوریت رکھا ہوا ہے مگر کام وہی ہے جو ایک ڈکٹیٹر کرتا ہے، چاہے وہ وزیر اعظم کے ذریعے کرائے جائیں، چاہے وہ کسی طریقے سے بھی کرائے جائیں، عدالتوں کے ذریعے کروائے جا رہے ہیں۔ اب ایک نیا ڈرامہ شروع ہوا ہے کہ اب جو لوگ پیچھے بیٹھے ہوئے تھے، جنرل باجوہ اینڈ کمپنی، وہ خود فیصلے نہیں کریں گے، وہ عدالتوں کے ذریعے فیصلے کروایا کریں گے۔ پچھلے دنوں پنجاب گورنمنٹ کا فیصلہ بھی اسی طرح ہوا۔ پہلے یہ ڈرامہ کیا گیا، پھر عدالت کے ذریعے یہ پابندی لگائی گئی کہ آپ پنجاب گورنمنٹ ختم نہیں کر سکتے۔ کھلاڑی وہی ہیں، بس سامنے سے ذرا تبدیلی کر دی جاتی ہے، کیپٹن بدل جاتا ہے، کبھی کچھ بدل جاتا ہے، کبھی منظر بدل جاتا ہے۔ تو یہ چیزیں جو آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ آج ان سب لوگوں نے اکٹھے ہو کے جس طرح پاکستان کا بیڑا گرک کیا ہو، اور مزے کی ایک اس میں بڑی زبردست بات ہے، اس میں کوئی یہ نہیں ماننے کے لیے تیار کہ پاکستان غلط جا رہا ہے۔ ہر بندہ یہ کہہ رہا ہے پاکستان ٹھیک جا رہا ہے یا 13 پارٹی، اور عمران خان جب کہتا ہے کہ ہم غلط جا رہے ہیں، پھر اس کی آڈیو لیک ہو جاتی ہے، کبھی اس کی بیوی کی آڈیو لیک ہو جاتی ہے، پتہ نہیں 2 نمبر ہے 1 نمبر ہے، اللہ بہتر جانتا ہے، کیونکہ اب اتنی آڈیو ویڈیو لیک ہو چکی ہیں کہ لوگوں میں دلچسپی بھی ختم ہوتی جا رہی ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ تو ان کا روزانہ کا کام ہے، 2 نمبر طریقے سے آڈیو بنا کے کسی کو کسی کی عزت کا خیال نہیں، اور نہ ملک کی عزت کا خیال ہے، نہ انہیں اپنی عزت کا خیال ہے، نہ عوام کی عزت کا خیال ہے، نہ جو بیرون ملک پاکستانی محنت مزدوری کر رہے ہیں ان کی عزت کا خیال ہے۔ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے اور کیوں کیا جا رہا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کی بہتری کے لیے؟ نہیں جناب، یہی وہ طریقہ کار ڈھونڈا ہوا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ کسی کو بھی کسی کی کمزوری کا پتہ چل جائے تو وہ اس کا جینا حرام کر دیتا، اور پاکستانیوں کی کمزوریاں سب کو علم ہے کہ کیا ہے، ان کی ویڈیو بنا لو، ان کی آڈیو بنا لو، خوبصورت عورتیں سپلائی کرو، پھر ان کے ساتھ ہوٹل بک کراؤ، اچھے خرچہ بھی خود کرو، بعد میں ان کو قابو کر لو۔ یہ نہیں کہ یہ آئے دن آپ کو عام پبلک میں بھی یہ چیزیں ملتی ہیں کہ فلاں لڑکی کی ویڈیو بنا لی، پھر اس کو بلیک میل کیا جا رہا ہے، فلاں عورت کی اس طرح ہو گیا، پھر کسی نے خودکشی کر لی، کوئی مر گیا، کوئی غرق ہو گیا۔ قوم نے سیکھا یہ ہے، سیاستدانوں نے سکھایا یہ ہے، کسی کو کوئی یہ دلچسپی نہیں کہ ہم رانگ جا رہے ہیں، ہم غلط جا رہے ہیں۔ نہ تو اس میں کوئی مذہبی لیڈر اپنا کردار ادا کر رہا ہے، نہ کوئی سیاسی لیڈر، نہ عدلیہ، نہ فوج، کوئی، کیونکہ الزامات ایسے ہیں کہ ایک دوسرے پہ لگا رہے ہیں اور کوئی بھی وہاں بری زبان نہیں ہے۔ ہر بندے پہ کوئی نہ کوئی الزام لگا ہوا ہے، ہر بندہ جو ہے وہ اپنے بچت کے لیے ہر وہ غلط کام کر جاتا ہے کہ میں کسی طرح بچ جاؤں، بعد میں وہ بچتا ہے یا نہیں بچتا، میرا خیال ہے وہ بھی آہستہ آہستہ جیسے جیسے وقت گزرتا ہے آپ سب کے سامنے آ جاتا ہے اصل چہرہ اس کا بھی۔ تو یہ جناب بہت ہی خطرناک حالات ہے پاکستان کے اس وقت، اور جو لوگ کہہ رہے کہ یہی لوگ پاکستان ٹھیک کرے گے، پوری گورنمنٹ میں بھی ایسے ہی لوگ آ رہے جو پہلے بھی گورنمنٹ میں رہے، تو میرا خیال ہے وہ بھی کسی میرا حال ایسی دنیا میں رہ رہے ہیں جہاں پہ کوئی ان کو بھی سمجھ نہیں ہے۔ احمقوں کی دنیا میں آپ کہہ سکتے ہیں، چاہے وہ ہمارے کوئی اعلیٰ ادارے ہیں جو اس کام پہ لگے ہوئے ہیں، چاہے وہ عدلیہ لگی ہوئی ہے یا سیاستدان لگے ہوئے ہیں، اور اس وقت سنا ہے کہ یہ دوڑ شروع ہو گئی ہے کہ بری گورنمنٹ میں کون کون شامل ہوگا۔ عوام کو پھر بھی نہیں بتایا جا رہا، چند لوگ اس کا فیصلہ کریں گے اور پھر 2 سال کے لیے ایک ایسی گورنمنٹ بنا دی جائے گی جو 2 سال بعد پھر کہے گی حالات ٹھیک نہیں ہے، سال کو اور کھینچے گی، اور کبھی کوئی موقع آیا کہ عوام سڑکوں پہ آئے گی، ذلیل و خوار ہوگی، یا ملک کی حالت یہ ہو جائے گی 2-3 سال میں میرا خیال آپ کو کافی کچھ مل جائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ جو
बड़ी ताकतें जिस मकसद के लगी हुई हैं वो भी कामयाब हो जाए। तो आज भी अवाम को अगर होश ना आई, शऊर ना आया, बेशुमार लोग जो सच लिखते हैं अवाम उनको सुनती तो है, मगर फिर भी उसके बावजूद ये उनके ज़मीर मर चुके हैं। अगर कोई ज़मीर ज़िंदा भी हैं तो उनमें ही हिम्मत ही नहीं है कि सच बोले। मैं ये सच प्रोग्राम करता, मुझे फ़ोन किए जाते हैं कि आप सच बोलते हैं, ना बोला करें। मकसद ये है कि झूठ बोलें, फिर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं। और ऐसे बंदे भी करते हैं जिन पर मुझे अफसोस होता है कि यार ये लोग तो अपने आप को कहते हैं कि हम बहुत बड़े ठेकेदार है इस मज़हब के, उसके बावजूद कॉलें करवाई जाती। तो आज सच बोलना बड़ा मुश्किल है। कौम को झूठ सुनाते जाओ और चलते जाओ, लेकिन झूठ ज़्यादा देर नहीं रहता, एक दिन एंड हो जाता है, दी एंड। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ।